Audio Jungle. और फरमाइए और आपका बेहद शुक्रिया। मैं लंबी तकरीर नहीं करना चाहूँगा, बस यहीं पर ख़त्म करूँगा। मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आपके पास कोई सवालात हैं, आपके दिल में कोई चीज़ है तो आप मुझसे पूछ सकते, और मैं इंशाअल्लाह कोशिश करूँगा कि मुख्तसर से अल्फाज में आपके सवाल का जवाब दे सकूँ। आपकी बात बिल्कुल सही है कि गुजरात में मुस्लिम अक़लियत की आबादी के लिहाज से हमारे कम से कम 18 के करीब MLA होने चाहिए। मैं आपकी बात को मानता हूँ, और लगभग उतनी आबादी हमारे पटेल भाइयों की भी है, तो उनके 44 MLA जीत कराते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम जमहूरियत में आज़ादी के बाद जब संविधान बना, आइन बना, तो हमारे बुजुर्गों ने जो इस मुल्क की आज़ादी में बेइंतहा कुर्बानियाँ पेश की और जमहूरियत बनाया हमने, जमहूरियत को, पार्लिमानी जमहूरियत को हमने अपनाया। तो पार्लिमानी जमहूरियत को जब हमने अपनाया तो हमको ये बताया गया कि ये शिराकतदारी की जमहूरियत होगी। तो हमको शिराकतदारी की जमहूरियत में हमको हिस्सा नहीं मिला। तो इसीलिए ये बहुत ज़रूरी हमारे लिए कि हम जमहूरियत को मजबूत करने के लिए आइन में लोगों के यकीन को या विश्वास को और मजबूत करने के लिए हमको अपनी एक सियासी नुमाइंदगी कहिए, अपनी सियासी क़यादत कहिए या नुमाइंदा कहिए, वो हमको पैदा करने की ज़रूरत है। और वो उसी वक्त होगा जब हम सिर्फ वोट डालने वाले बनकर रहेंगे, वो वोट लेने वाले जब बनेंगे तो यकीनन हमारी नुमाइंदगी में इजाफा होगा, हमारी आवाज़ में इजाफा होगा, और हम अपने मसाइल को हल करवा सकते हैं। मैं बिल्कुल आपकी बात से मुत्तफ़िक़ हूँ। वो जो नंबर है 3 MLAs का, वो बिल्कुल आबादी के तनासुब से बहुत बहुत कम है, मगर किसी हद तक जिम्मेदारी हम पर भी आयद होती है कि हम इसका सद्दबाब और इसका इलाज करें। और उसका इलाज यही है कि हम मुत्तहिदा तौर पर अपने वोट का इस्तेमाल करें, सिर्फ वोट डालने वाले ना बन जाए। और दूसरी बात, एक तरफ हकीकत में आपसे बयान कर रहा, हो सकता है कि आपको पसंद भी ना आए और आप मुत्तफ़िक़ भी ना हो, मैं इख्तिलाफ़ राय को मानता हूँ, मगर मेरा मानना यह है कि हम इस मौक़िफ़ में नहीं, आज इस मुल्क में, न इस रियासत में, कि हम हुकूमतों को तब्दील कर सकें। ये हकीकत नहीं है, मगर हम इस मौक़िफ़ में हैं, पहले भी थे, कि हम अपने नुमाइंदों को अपने वोट से कामयाब कर सकेंगे। अगर हम अपने नुमाइंदों को कामयाब करेंगे तो वो जाकर कम से कम उस ऐवान में आपकी आवाज़ को, आपकी तकालीफ को मुतालिबा करेंगे, लड़ेंगे, और आपका तहफ़्फ़ुज़ भी इससे होगा। तो यही मेरा मानना यही है कि हमको इन चीज़ों पर गौर करना बेहद ज़रूरी है। वरना अगर हम सिर्फ उसी कोशिश में रहेंगे कि हुकूमत बदलेंगे, देखिए मैं आपको साफ साफ बता रहा हूँ कि 2014 में BJP को, नरेंद्र मोदी को 31% हिंदू वोट मिले, वो 19 में 37% हो गया। ये डेटा है, ऐसा कोई मैं दिमाग से या बना के नहीं कह रहा हूँ। अब आप बताइए आपके वोट की क्या अहमियत है? पार्लियामेंट में वही 22-23 MP है, वहाँ पर भी नहीं है, वहाँ पर भी कम से कम 55 के करीब रहना चाहिए। हमारे दिमागों में बात डाल दी गई, हुकूमत बदलो, हुकूमत नहीं बदल सकते हम। हुकूमत उस वक्त बदलेंगे जब BJP को वोट डालने वाले थोड़ा बदलेंगे, वो तो बदलना ही नहीं चाह रहे। पर हमारे दिमाग में क्या है कि भाई बस आप शहीद हो जाओ। देखिए, सियासत में शहादत नहीं है, सियासत में जिंदा रहना। हम जिंदा रहेंगे तो हम गुनाह भी करेंगे, सवाब भी कमाएंगे, मर गए तो कुछ भी नहीं होता। तो इसीलिए हमको ये चाहिए कि हम अपने नुमाइंदों को कामयाब करें और उनको उस ऐवान में भिजाएं ताकि आपकी आवाज़ उठे। अभी ये सिपाहसामा देते वक्त मेरी तारीफ की, गैर ज़रूरी की बहुत तारीफ की, अब मेरी जिम्मेदारी है कि ट्रिपल तलाक में अगर मैं नहीं बोलूँगा तो क्या कोई और बोलेगा? हमको बोलना चाहिए। तो मगर जो
दूसरे पार्टीज के मुस्लिम एमपी थे, हमारे इम्तियाज जलील साहब हमारे साथ के औरंगाबाद के एमपी हैं। आप पूछ लीजिए, जब हम ये इम्तियाज तकरीर करते तो सब जितने दूसरे पार्टी के मुस्लिम एमपी बैठ जाते हैं। बोले लोग आप बोलेंगे, आप बोलेंगे, अरे आप बोलो ना, नहीं अभी हम बैठ के सुनेंगे आपकी बात। वो खुद नहीं बोलेंगे तो उनकी पार्टी उनको इजाजत भी नहीं देती इस बात की। तो इसीलिए मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि मेरी इस बात पर आप गौर फरमाइए। और हमारे साथी इम्तियाज जलील साहब, दूसरा सवाल ये होता है कि आपके खड़े होने से बीजेपी को फायदा होगा। मैं 27 साल से नहीं पूछ रहा था, 27 साल से बीजेपी जीत रही, मैं तो था ही नहीं यार। कैसे मेरे अजीनात भी नहीं आए यहाँ पर, अगर है मेरे पास तो कैसे जीत जाती बीजेपी? ये बात आपको सोचना है, क्योंकि बहुत से लोग आकर इन बातों को फैलाते हैं। और तीसरी बात ये कि हमारे इम्तियाज जलील साहब जिस औरंगाबाद से अल्लाह ने उनको कामयाब किया, औरंगाबाद की आवाम का शुक्रिया। वहाँ 22 साल से शिवसेना का एमपी जीत रहा था, मैं जीते इम्तियाज जलील साहब। और ईमानदारी की बात ये, तो मैं तुमको समझा रहा था कि इम्तियाज हिमाकत मत करो, सोचो तो औरंगाबाद की सीट लड़ने के लिए पहले मैं यही बोला, मैं तुम क्या करने जा रहे हो? बोले असद भाई मैं पुरम्मीद हूँ, मुझे लड़ना। बोला तो पूरे हैदराबाद को बुलाए, इनके पूरे साथियों को जमात के लोग, बोले नहीं नहीं हमको लड़ना। ये एतमाद की हमको जरूरत है। हमारा मसला क्या है कि जंग शुरू होने से पहले हम नतीजे की फिक्र करते हैं। हार गए तो अरे भाई हारेंगे, जीत अल्लाह के हाथ में ना, कोशिश तो करना हमारा काम है। तो इसीलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि इन बातों पर आप गौर फरमाइए। हाँ बोलिए, दूसरा ऐसा बोलिए। तो हमारी कोशिश ये है कि वो 3 को 10 किया जाए, और इंशाल्लाह हो सकता है। हम 3 को देखेंगे। हम तो एक आपसे बोले कि आप ख्वाब देखना शुरू करो, और मैं आपको बेहद पसंदी की बात कर रहा हूँ। 3 तो हम 10 कर सकते और होंगे इंशाल्लाह। दूसरी बात ये कि आप सूरत और बड़ौदा की बात किए, हमारे पास टाइम इतना कम था, वरना हम सूरत और बड़ौदा में भी बल्दिया के इंतखाबात में हिस्सा लेते। जैसा अहमदाबाद में हमारे 6 अराकी के बल्दिया कामयाब हुए अल्लाह की फजल से, मोडासा में, भरूच में, गोधरा में कामयाब हुए। तो इंशाअल्लाह ताला आइंदा भी होंगे। मगर देखिए, ये आप डरिए मत। 3 है वो कितने कारामद है, मैं उस पर तबसरा नहीं करना चाह रहा हूँ। मगर अगर 3 की जगह अगर हमारे 9 हो गए, 10 हो गए, और हो सकता है इंशाअल्लाह, हमारी नीयत अच्छी होनी चाहिए और कोशिश होनी चाहिए, तो हम यकीनन कर सकते हैं। तो इसलिए देखिए, गैब का इल्म तो मुझे नहीं, मगर मैं उम्मीद करता हूँ और मेरी कोशिश करना मेरा काम है कि अगर हम पूरे अखलास के साथ मेहनत जस्तजू करेंगे तो यकीनन हमारी तादाद बढ़ेगी। मगर एक बात और एक समझ लीजिए, जो अभी 22 में, 2029 में जो पार्लियामेंट का इलेक्शन होगा, उससे पहले पूरे मुल्क में हदबंदी होगी। आपको बहुत केयरफुल रहना है। हदबंदी होगी तो उसमें अगर आप जितने आपके एमएलए जीतेंगे, उस कमेटी में आप बैठ सकेंगे। तो ये हदबंदी का भी खास ख्याल रखिए, वरना ऐसा काटेंगे इलाकों को कि भाई ना इधर ना जी सकेंगे ना कुछ कर पाएंगे। तो उसको भी अपने जहन में रखिए। बोलना चाहेंगे? जी अस्सलाम वालेकुम।
آج ہمیں جہاں بھی جاتے وہ 3 کا سوال کرتے کہ 3 MLA 3 کے 3 ہو جائیں گے، لیکن آپ نے کبھی سوچا ایک ٹائم ایسا آ کے چلا گیا، ایک بھی MLA کا نہیں آیا تھا 95 کے اندر؟ آپ کانگریس کو ووٹ دے کر کانگریس پہ ایک بھی چھوٹا کے آیا تھا، اور ایک لیگلی چھوٹا کر آیا تھا احمد آباد جمال پور کے اندر عثمان بھائی دیوڑی والا، اور ان کو چھوٹا کر ہم لوگ لائے تھے، اور اس ٹائم ایک بھی MLA نہیں آتا۔ یہ اپنی قیادت بڑھانے کے لیے اویسی صاحب کو ہم لوگ کو جانتا ہے، دیکھ رہا ہے، اور کتنے سالوں سے یہ محنت کر رہے ہیں، ایک پاگل کی طرح سب سائڈ گھوم رہے ہیں کہ اپنی قیادت بڑھاؤ۔ تو مجھے لگا میں بھی ان کے ساتھ میں جوائن ہوا، اور یہ 3 نہیں، ہم 3 کی 30 کریں گے انشاءاللہ، اور آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے، اور آپ کی دعائیں ہوگی تو انشاءاللہ 3 کی 30 ہو جائے گی انشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ دیکھیے ایک سوال جو بات جی میں بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب کو تو ساری دنیا جانتی ہے کہ الحمدللہ مجھے یہ بھی شرف حاصل ہوا ہے کہ اس پارلیمنٹ کے اندر اسد بھائی کے بعد میں مجھے بھی جانے کا موقع ملا ہے، اور یہ سب آپ لوگوں کی دعاؤں کی وجہ سے ہوا ہے۔ میں سیاست میں آنے سے پہلے ایک صحافی تھا، میں جرنلسٹ تھا، اور 27 سال میں نے جرنلزم کیا ہے۔ میں لوکمت اخبار جو مہاراشٹر کا سب سے بڑا اخبار ہے اس میں نے 12 سال کام کیا، پھر اس کے بعد زی نیوز کے لیے تھوڑا کام کیا، اور پھر اس کے بعد NDTV کا میں بیورو چیف تھا ویسٹرن مہاراشٹر کا پونے میں، 12 سال ان کے ساتھ کام کیا۔ اور ایک دن ایسے ہی خیال آیا کہ کب تک خبروں کے پیچھے دوڑیں گے، خود خبر بن جاؤ، تو آج الحمدللہ ایک یہ بات صحیح ہے جیسا اسد بھائی نے بتایا ہے کہ بالکل ہی یقین نہیں تھا کہ کوئی پونا سے اورنگ آباد اپنے شہر جا رہا ہے، اور محض 28 دن پہلے یہ فیصلہ لیا جاتا ہے کہ اورنگ آباد سے امتیاز جلیل MLA کا الیکشن لڑیں گے۔ یہ میں 2014 کی بات کر رہا ہوں۔ تو جو مایوس کرنے والے لوگ تھے، جو بالکل یہ کہتے تھے کہ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ لوگ ہے تو سالوں سال لگا دیتے ہیں اور الیکشن کارپوریشن کا نہیں جیت پاتے ہیں، یہ بندہ پونا سے آ رہا ہے اور MLA کا الیکشن لڑنے کا بول رہا تھا، وہ بھی 28 دنوں کے اندر، تو لوگ مجھے یا تو پاگل سمجھتے تھے یا سمجھتے تھے جیسا مسلمانوں کی فطرت ہوتی ہے، کچھ تو سیٹنگ ہو گئی ہے، کچھ تو لین دین ہو گیا ہے، اس لیے آئے ہیں۔ اور سب سے زیادہ مخالفت کرنے والے جو لوگ تھے وہ مسلمان ہی لوگ تھے، جو یہ کہتے تھے کہ یہ ممکن ہی نہیں ہے، تم آ ہی نہیں سکتے ہیں، کچھ حساب کتاب ہو گیا ہے، کچھ لین دین ہو گیا ہے کر کے۔ ہم نے اپنی عوام سے صرف اتنا کہا تھا، اتنے سالوں تک تم کس کو ووٹ دے رہے؟ تم شیو سینا کو تو ووٹ نہیں دے رہے، اور تم کبھی دیں گے بھی نہیں، تم بھارتیہ جنتا پارٹی کو تو دے ہی نہیں رہی ہے، لیکن تم کو ہے تو ذہنوں کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ ہم سیکولر ہیں، ہم کو سیکولرزم کا ساتھ دینا ہے، تو تم کانگریس کو پچھلے 25 سالوں سے ووٹ دے رہے ہیں اور 25 سالوں سے شیو سینا جیت کر آ رہی ہے۔ ہم نے کہا کہ اگر ایسا ہی اگر کرنا ہے تو ایک بار متحد ہو جاؤ، ایک طاقت بن کر کھڑے رہو، جیت اور ہار کا جو بھی فیصلہ ہوگا وہ اپنے رب پر چھوڑیں گے۔ الحمدللہ ایسی طاقت بن کر کھڑے رہے کہ 3 MLAs میرے خلاف مخالفت میں تھے، تینوں کو ہرا کر الحمدللہ مجلس وہاں پر کامیاب ہوئی، ہم وہاں پر جیت کر آئے۔ اور اسی طرح سے 2019 کے اندر بھی اسد بھائی نے بھی کہا تھا کہ نہیں مشکل رہے گا کر کے، لیکن ایک طاقت جب تک ہم کو سمجھ میں نہیں آئے کہ ہم ایک بن کر نہیں کھڑے رہیں گے۔ آپ نے ایک سوال کیا ہے، مجھے اچھا لگا ہے کہ آپ کو ہم ٹیم کی فکر ہے، لیکن میں ان 22 کے اندر اسد صاحب کو ایک طرف دیکھتا ہوں اور باقی کے 20 ایک طرف ہے، تو ہم کو وہ MPs چاہیے کیا جو وہاں پر صرف گنتی کے لیے ہے کہ ہمیں خوش کرنے کے لیے کہ صاحب ہمارے تو 22 مسلمان MP، اگر مسلمان ہونے کا حق اس ایوان کے اندر ادا نہیں کر رہے ہیں تو ایسے ایوانوں کے اندر جانے کا ان کو کوئی اختیار نہیں۔ اگر وہاں پر اگر آپ کی اور ہماری آواز نہیں اٹھا رہے، اگر ٹرپل طلاق کے مدعے کے اوپر اگر وہ خاموش بیٹھے رہیں گے، اگر حجاب کے مدعے کے اوپر اگر خاموش بیٹھے رہیں گے، اگر مسجدوں کے مدعے کے اوپر اگر وہ خاموش بیٹھیں گے، اور ساری قوم یہ امید کرے گی کہ نہیں ان مدعوں کے اوپر تو وہ اسدالدین اویسی صاحب نے بولنا چاہیے، لیکن ووٹ ہم کانگریس کو دیں گے کیونکہ ہم سیکولر ہیں۔ یہ ذہنوں سے کہیں نہ کہیں ہمیں یہ بدلنے کی ضرورت ہے۔
اور ہماری یہ خوش نصیبی ہے آج الحمدللہ اتنے سارے علماء کرام کے بیچ میں آج ہمارے کو آ کر آپ کے بیچ میں بیٹھنے کا موقع ملا. ہمیں آپ کی دعاؤں سے نوازیے گا انشاءاللہ. ہم پوری طاقت کے ساتھ لڑیں گے جو بھی چل رہا ہے. بہت بہت شکریہ. پہلے مختصر لیکن یہ جو والنٹیئر رضاکار سے گزارش ہے کہ محبت کرنے والے اپنے محبت میں گلو نہ کر لے اور اپنی جگہ نہ پہنچ سکے کوئی ایسا نہ ہو. اس لیے گیٹ کے اوپر میرا رضاکار جو جوان کو تعینات کر دیجیے تاکہ تکلیف نہ ہو. جا رہا ہے کہ علماء کرام کو میرے صاحب سے ملاقات کا موقع دیا جائے گا. تو میں دعا جو ہے وہ کر رہا ہوں اور یہاں سے ملاقات کرتے ہوئے نکل جائے. میرے صاحب اپنی جگہ پر بیٹھے درود شریف پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله. جزا الله عنا محمدا بما هو أهله. اللهم اجعلنا مفتاحا للخير ومغلاقا للشر. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألهمنا مراشده وإنا وعيدنا من شرور أنفسنا. اللهم ارحم أمة محمد. اللهم انصر أمة محمد. اللهم احفظ أمة محمد. اللهم اجبر أمة محمد. اللهم افتح أمة محمد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر جماعة الموحدين. اللهم انصر جماعة الموحدين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم اكرمنا ولا تهنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم عافنا ولا تسلط علينا في ذنوبنا من لا يرحمنا. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. صرف پہلے سب کھڑی ہو اس کے علاوہ